मैं गली से गुजर रही थी। मेरे बाल बिखरे हुए थे और सर पर दुपट्टा नहीं था, बल्कि वो भी उसने उतार लिया था। कहीं कहीं से मेरे कपड़े भी फट चुके थे। मेरी हालत इस बात की गवाह थी कि मैं उजड़ चुकी थी। मुझे देखकर लोग अंदाज़ा लगा चुके थे कि मेरे साथ क्या हुआ होगा। गली से गुजरते हुए आने जाने वाले सब लोग रुककर मुझे देख रहे थे। मेरी हालत देखकर मोहल्ले की औरतें एक दूसरे के कानों में बातें कर रही थी और बच्चे मेरा मजाक उड़ा रहे थे। कहीं कहीं आवारा लड़के अजीब से फिक्रे कस रहे थे। मेरा दिल चाह रहा था कि ज़मीन फट जाए और मैं इसमें समा जाऊं। मैंने जल्दी जल्दी कदम अपने घर की तरफ बढ़ाए थे। घर में दाखिल होते हुए दरवाज़ा बंद कर लिया था और नीचे बैठ गई थी कि कानों में उंगलियां दे ली ताकि लोगों की आवाज़ें मेरे कानों तक ना पहुँचें। कमरे में बैठी मेरी माँ की नज़र मुझ पर पड़ी तो खौफ से उसकी आंखें फैल गई थी। यूँ लग रहा था कि वो अभी बेहोश हो जाएगी। वो पत्थर की सी हो गई थी और बस मुझे देख रही थी। उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। वो आगे बढ़ी और अपने गले से दुपट्टा उतार कर मुझे उसमें लपेट लिया था। फिर मुझे बाजू से पकड़कर कमरे में ले गई। उसकी सवालिया नज़रों में बहुत कुछ था। मेरा नाम फजर था। जब मैंने आंख खोली तो खुद को एक गरीब से घर में पाया था। मैं अपनी माँ की इकलौती बेटी थी। मेरी माँ को मेरे अब्बा ने तलाक दे दी थी। मामू ने रहम खाकर अपने घर का पिछला हिस्सा, जिसमें एक पुराना सा कमरा और एक वाशरूम और छोटा सा किचन था, हमें दे दिया था और एहसान जताते हुए कहा था कि अब हमसे कोई उम्मीद न रखना, क्योंकि मेरे अपने भी खर्चे हैं। मामू की दो बेटियां थीं जिनकी शादी हो चुकी थी और एक बेटा बिगड़ा हुआ था जिसे अपने बाप की दौलत पर बड़ा नाज था। जब मैं कॉलेज जाने के लिए निकलती तो वो अक्सर हमारे घर आ जाता। अम्मा उसे कहती कि घर जाओ तो वो कहता, फुप्पो ये घर भी तो मेरा ही है, और अजीब सी नज़रों से मुझे देखता था। अगर मैं किचन में होती तो मेरे पीछे आ जाता, मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश करता। मुझे वो जहर लगता था। मैं उसे चुपती फिर रही थी। एक दिन जब मामू घर आए तो मैंने उससे कहा कि आप माजिद को मना करें, वो हमारे घर ना आए, क्योंकि उसकी नज़रों से मुझे अच्छा नहीं लगता। माँ ने भी शिकायत की तो मामू अजीब सी हंसी हंसकर बोले, मेरे बेटे के 50 रिश्ते आते हैं और वो इस पर नज़र रखेगा। नौजवान खून है, तुम ज़रा ख्याल रखा करो। कल को कुछ गलत हो गया तो मुझे मत कहना। अब मैं कॉलेज जाती थी, वो मेरे पीछे आता था, यहाँ तक कि बाइक लेकर कॉलेज तक आ जाता। मेरा सब्र ख़त्म हो रहा था। मैं घर आकर अम्मा को बताती तो अम्मा ने कहा वो तुम्हारी मामी से बात करेंगी, शायद वो उसे समझा दें। तुम दरवाज़ा अंदर से बंद कर लो, जब तक मैं आवाज़ न दूँ दरवाज़ा मत खोलना। मैंने दरवाज़ा बंद किया था और अम्मा के आने का इंतज़ार करने लगी थी। जब अम्मा वापस आई तो महसूस हुआ कि मामी ने शायद उनकी बात नहीं मानी थी। मैंने अम्मा से पूछा तो कहने लगी, बेटा सब्र करो, अल्लाह पर छोड़ दो, वो ज़रूर कोई रास्ता बनाएगा। अब तो माजिद हद से गुजरने लगा था। कभी गली में रास्ता रोक लेता, कभी घर आकर बदतमीज़ी करता। एक दिन मैंने फैसला किया कि आज मैं मामी मामू से साफ बात करूंगी। मैं उनके घर पहुंची। सहन में खड़ी थी कि कमरे से मामी और मामू की आवाज़ आ रही थी। मामी कह रही थी उसे अपनी उस 2 टके की लड़की को मैं अपनी बहू बना लूं, और मामू कह रहे थे उसकी माँ मेरी बहन है, अगर बेटी जवान होकर कहीं और शादी करेगी तो वो माँ के हिस्से का दावा करेगी और मेरी काफ़ी ज़मीन है जो हामी भरने से हमीदा को मिल जाएगी। पागल मत बनो, तुम माजिद की दूसरी शादी कर लेना, वो घर पर मुलाजमा की तरह रहेगी, काम की भी फिक्र नहीं होगी। उन दोनों की बातें सुनकर मैं हैरान रह गई। मैंने दरवाज़ा खटखटाया। मामू ने पूछा कौन? तो मैंने कहा कि मैं हूँ। मामू जल्दी से बाहर आए थे तो मैंने कहा था कि माजिद अब मुझे बहुत तंग करने लगा है, कॉलेज जाते हुए भी छेड़ता है, घर आकर बदतमीज़ी करता है। आप उसे समझा दें तो बेहतर है, वरना मैं गांव से अपने चचा को बुला लूँगी, वो माजिद से भी बात कर लेंगे और आपके पास जो हमारा हिस्सा है वो भी हमें दिलवा देंगे। मेरी बात सुनकर मामू की आंखें हैरत से फैल गईं और वो जल्दी से कहने लगे, फ़िक्र मत करो बेटा, मैं माजिद से बात करूँगा। जब मैं घर से निकली तो माजिद घर में दाखिल हो रहा था। मुझे देखकर उसकी आंखों में अजीब सी चमक उतरी थी, मगर मामू पर नज़र पड़ते ही वो कमरे में चला गया था। उस दिन शाम को माजिद जब घर आया उसने मेरा बाजू पकड़ा और कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरे घर जाकर मेरी शिकायत करो? जब उसने बाजू पकड़कर खींचा तो मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया था। उसकी आंखें गुस्से से लाल हो गई और वो मुझे बाजू से घसीटने लगा था। अम्मी दौड़ कर आईं तो माजिद ने उन्हें धक्का दे दिया। माजिद ने मुझे घसीट कर गाड़ी में डाल दिया। मैंने बहुत कोशिश की छुड़वाने की, मगर नाकाम रही। गाड़ी में वो मुझे एक अनजान सी जगह पर ले आया था जहाँ एक पुराना सा घर था।
وہاں کمرے میں اس نے مجھے لے جا کر میری منتیں اور فریاد بھی نہیں سنی، میری آبرو پر ظلم کیا۔ وہاں میرا کوئی سننے والا نہ تھا۔ ایک ہفتہ وہیں رہے اور وہ مجھے اچانک چھوڑ کر پھر کہنے لگا، جاؤ گھر جاؤ، اب تم خود مجھ سے منتیں کرو گی کہ مجھ سے شادی کر لو۔ میں نے انکار کیا اور تو اس نے کہا کہ اب تم آزاد ہو، ماجد تمہارے پیچھے نہیں آئے گا، اور مجھے چھوڑ دیا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور میں نے کہا، تم سے میرا اللہ حساب لے گا۔ میں وہاں سے نکلی تو میرے قدم اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے۔ سر پر دوپٹہ نہیں تھا، بال بکھرے ہوئے تھے، حالت بہت خراب تھی۔ کپڑے کئی جگہ سے پھٹے ہوئے تھے، بازوں اور گردن سے کہیں کہیں خون بھی رس رہا تھا، اور ننگے پاؤں چلتی ہی جا رہی تھی۔ آنے جانے والے لوگ کھڑے ہو کر مجھے دیکھتے اور عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا۔ کچھ لوگوں کی باتیں میرے کانوں میں پڑ رہی تھی اور کچھ لڑکیاں مجھے دیکھ کر خوف زدہ ہو رہی تھی۔ میں سیدھی اپنے گھر پہنچ گئی، دروازہ بند کر لیا۔ میری ماں نے مجھے دوپٹے میں لپیٹا اور کمرے میں لے گئی۔ میں زور زور سے چیختی رہی، روتی رہی، اور میری اماں تو جیسے پتھر کی اور خاموش بیٹھی تھی۔ وہ آسمان کی طرف نظریں اٹھائے اللہ سے انصاف مانگ رہی تھی۔ شام ہو گئی تو دروازہ پھر سے بجا تھا۔ ماجد پھر دروازے پر تھا۔ اس نے آ کر میرا ہاتھ پکڑا تو اماں نے اسے ہٹانے کی کوشش کی تو وہ ہنستے ہوئے بولا، روک تو ایسے رہی ہو پھپھو جیسے میں نے اسے چھوا ہی نہ ہو۔ پھر عجیب سی ہنسی ہنسنے لگا تھا۔ اماں نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا تو وہ خون آلود نظروں سے میری طرف دیکھ کر پھر اماں کی طرف دیکھا اور اماں کو زوردار دھکا دیا تھا، جس سے اماں کا سر دیوار سے ٹکرا کر پھٹ گیا اور وہ بے ہوش ہو گئی اور خون جاری ہو گیا تھا۔ جب ماجد نے یہ دیکھا تو فوراً وہاں سے چلا گیا۔ میں دوڑ کر اماں کے پاس پہنچی اور چیخنے رونے لگی۔ پھر گلی میں نے لوگوں کو آواز دی کہ میری ماں مر رہی ہے، مگر کسی نے آ کر دیکھنا گوارا نہ کیا، کیونکہ شریف لوگوں کے لیے ہمارا خاندان اب برا سمجھا جانے لگا تھا۔ میں نے مشکل سے اماں کو باہوں میں اٹھایا اور باہر لے گئی تو محلے کے ایک انکل کو مجھ پر ترس آ گیا تھا۔ انہوں نے امی کو ہسپتال پہنچایا، مگر امی ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی انتقال کر گئی۔ ڈاکٹر نے کہا ان کی موت کو پورے 15 منٹ ہو چکے ہیں۔ جیسے آسمان ٹوٹ پڑا۔ میرے پاس صرف ایک ہی خاص چیز بچی تھی، وہ تھی میری ماں۔ وہ بھی مجھ سے چھن گئی۔ میرے پاس اب کھونے کو کچھ نہیں رہا تھا۔ میں نے اماں کے مرنے پر ایک آنسو نہیں بہایا۔ اب مجھے بدلہ لینا تھا اس شخص سے جس نے ہماری زندگی کو برباد کیا تھا۔ ماموں بھی آئے تھے اور میرے سر پر ہاتھ رکھ کر اور کہنے لگے، مجھے معاف کر دو، اب ہم کیا کریں، وہ ہماری کہاں سنتا ہے۔ ماموں نے پولیس کو ڈھیر سارے پیسے دے دیے تھے تاکہ ہماری بات بھی کسی کے کانوں تک نہ پہنچے۔ اگلے دن صبح جنازے کا ماحول گہرا اور سناٹا تھا۔ محلے والے چپکے چپکے دیکھتے رہے، کوئی بھی ہمدردی دکھانے کو تیار نہیں تھا۔ اماں کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر میرا دل ایسے ٹوٹ رہا تھا گویا سارا آسودۂ حفظ ہوا میں تحلیل ہو رہا ہو۔ چچا نے مجھے مضبوطی سے پکڑا اور کہا تھا، ڈرو مت، ہم انصاف لیں گے۔ مگر میں جانتی تھی انصاف کے دروازے پیسوں اور اثر و رسوخ کی وجہ سے بند ہیں۔ ماموں کے چہرے پر ہلکا سا پچھتاوے کی نقاب تھی، مگر میں نے محسوس کیا وہ حقیقت میں کچھ نہیں کر پائیں گے۔ پولیس پہلے ہی خریدار تھی اور محلے والوں کی زبانیں زہر سے پھٹی ہوئی تھیں۔ میں نے اپنے اندر ایک سرد ارادہ محسوس کیا تھا، رو رو کر فریاد کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، اب عمل کی ضرورت ہے۔ میں نے چچا کو بتایا کہ میں ہر صورت ماجد سے حساب لوں گی، نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنی امی کے لیے، بے حرمتی اور موت کا جو خمیازہ ہے۔ جیسے ہی رات ہوئی میں نے ابا کی کلہاڑی اٹھائی اور آہستی سے گھر سے نکل گئی تھی۔ اب مجھے کوئی ڈر نہیں تھا۔ عزت تو جو وہ میرے پاس بچی ہی نہیں تھی، اور ایک ماں تھی وہ بھی مر گئی۔ کھونے کو اب کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے دروازہ پھلانگ کر ماموں کے گھر قدم رکھا تھا۔ ایک طرف ماموں مامی سو رہے تھے اور دوسری طرف ماجد سیدھا سو رہا تھا۔ میں نے کلہاڑی کے ایک ہی وار کو پوری زور سے مارا تھا۔ اس کی گردن ایک جھٹکے میں آدھی کٹ گئی تھی۔ اس کے منہ سے ایک عجیب سی آواز نکلی تھی جسے سن کر ماموں مامی بھی جاگ گئے تھے۔ وہ دوڑ کر آئے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ماجد تڑپ رہا ہے تو مامی چیخنے لگی اور ماموں کی آنکھیں عجیب سی تکلیف اور حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ میرے دل کو خوشی ہو رہی تھی، مامی کی چیخیں مجھے سکون دے رہی تھی۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا اور مارنا شروع کر دیا تھا۔ ماجد تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ اب مجھے ان کی مار سے تکلیف نہیں ہو رہی تھی جس طرح میری ماں اور میں بے آسرا تھے۔ میری ماں اپنے بھائی کے ہوتے ہوئے بھی اتنی تکلیف میں تھی اور بے آسرا تھی۔ آج اسی طرح ماموں بھی اسی تکلیف میں تھے۔ انہوں نے بھی اپنا وارث کھو دیا تھا۔ پھر پولیس مجھے پکڑ کر لے گئی۔ میں نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا تھا۔ کچھ دن انہوں نے مجھے حوالات میں رکھا اور پھر عدالت نے مجھے عمر قید سنا دی تھی۔ مجھے اس کا بھی ذرا دکھ نہیں ہوا تھا۔
मैं घर जाकर भी तो क्या करती, आज मैं कैद में अपनी ज़िंदगी के दिन गिन रही हूँ। मामी कभी कभी आकर मुझे बुला लेती हैं और मेरे मुंह पर तब तक थप्पड़ मारती हैं जब तक वो मुझे मार मार कर थक नहीं जाती। जब थक जाती हैं तो चली जाती हैं, शायद इससे उनको सुकून मिलता है। अब मुझे भी वही सबक महसूस होता है। ऐसे माँ बाप जो अपने बच्चों की सही परवरिश नहीं कर पाते, वो दूसरों की ज़िंदगियाँ भी बर्बाद करते हैं और अपनी भी कर लेते हैं। रोने के लिए पीछे सिर्फ माँ बाप रह जाते हैं।